बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम बाखबर कश्मीर के स्पेशल शो के साथ मैं हूँ आपका मेज़बान सईद-उर-रहमान सिद्दीकी। इस वक्त जो सूरत हाल है ईरान में, जिस तरह से इसराइल ने जरहियत की है, वहाँ की लीडरशिप को शहीद किया है, फ़ौजी क़यादत को शहीद किया है, और जिस तरह से वहाँ बेगुनाह मुसलमानों को निशाना बनाया जा रहा है, पूरी उम्मत मुस्लिमा इस पर सरापा एहतजाज है। पाकिस्तान और आज़ाद कश्मीर में भी इस पर आवाज़ उठ रही है। आज का ख़ुसूसी प्रोग्राम इसी मौजू पे है। हमारे गिरदो पेश जो वाक़यात हो रहे हैं, हालात बने हुए हैं, इस पर हम गुफ्तगू करेंगे। और मेरे साथ आज की मौजू की मुनासबत से जो मेहमान शख्सियत मौजूद हैं वो हैं अल्लामा फरीद अब्बास नकवी, जो जाफरिया सुप्रीम कौंसल आज़ाद जम्मू कश्मीर के सरबराह हैं। उनसे गुफ्तगू करेंगे। आज़ाद कश्मीर में कल एहतजाजी मुजाहरे हुए। आज़ाद कश्मीर के तमाम शहरों में मुख्तलिफ़ तंजीमों की तरफ से, अवाम की तरफ से, जिसमें तमाम मकातब फ़िक्र के लोग शरीक थे, उन्होंने एहतजाज किया और ईरान पे होने वाले इस हमले की मज़म्मत की गई और अमेरिका और इसराइल की जरहियत के ख़िलाफ़ ज़बरदस्त आवाज़ उठाई गई। ऐसे ही पाकिस्तान के मुख्तलिफ़ इलाकों में भी एहतजाज हुए। तो अल्लामा साहब हमारे साथ मौजूद हैं, इनसे गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं। अल्लामा साहब, ये जो इसराइल ने ये जो जरहियत की है ईरान पे, और इसराइल ये समझता है कि वो ईरान में जो आवाज़ उठ रही है, फ़लस्तीन के लोगों के लिए आवाज़ उठ रही है, और इसराइली मुजालिम के ख़िलाफ़ जो आवाज़ उठ रही है, और हमास जैसी तंजीम उसको जो वहाँ पे उनके ख़िलाफ़ जदोजहद में मसरूफ़ है, उनको दबा लेगा। क्या आप समझते हैं कि ईरान के ख़िलाफ़ इस जरहियत के नतीजे में वो मतलूबा मकासद जो अमेरिका या इसराइल चाहता है पूरे हो सकेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ताअवनु अलल बिर्रि व तक़वा वला अलल इस्मि वल उद्वान। सबसे पहले आपका शुक्रिया कि इस प्रोग्राम में आपने दावत दी। रहा आपका सवाल, आया इसराइल अपने मकासद हासिल कर सकेगा या नहीं। हकीकत में इसराइल अपने मकासद बिल्कुल हासिल नहीं कर सकता, बल्कि जो जारियत इसराइल ने शुरू की है, इससे दुनिया के अंदर जो आज़ाद ख़याल लोग हैं, हुर्रियत पसंद लोग हैं, आज़ादी फ़िक्र के मानने वाले हैं, चाहे वो मुसलमान हों, चाहे किसी और कम्युनिटी से भी ताल्लुक़ रखते हों, वो इस वक्त ये समझ रहे हैं इसराइल जुल्म व बर्बरियत कर रहा है। हत्ता अमेरिका के अंदर ऐसे मुजाहरे हैं, दूसरे यूरोपियन कंट्रीज़ में ऐसे मुजाहरे नज़र आ रहे हैं, और उम्मत मुस्लिमा तो बिलखसूस इस वक्त इस पे सरापा एहतजाज है। और हमारी नज़र के मुताबिक बिल्कुल ऐसे नहीं हो सकता। और हमास पर इतने अरसे तक जंग मुसल्लत किए रखी इसराइल ने, जहाँ पर सिर्फ 60,000 बच्चों को मारा गया। ये उम्मत इस्लामिया के लिए एक सवाल तो है, लेकिन फ़लस्तीन के इन नज़ीम सपूतों ने ये बताया, हमारे सर तो जा सकते हैं लेकिन झुक नहीं सकते। हमास को अभी असला लेने की कोशिश की जा रही है। हम कहते हैं दुनिया में अमन आना चाहिए, ये हमारा नज़रिया है, लेकिन इंसाफ और अदल पर मबनी रियासत फ़लस्तीन का वजूद हो, उनके अपने नज़रियात के मुताबिक, उनके अपने आइन के मुताबिक इसराइल रहे, हमें उससे क्या है, लेकिन फ़लस्तीनियों के लिए अलहदा रियासत, ये एक नज़रिया है उम्मत मुसलमान में से। दूसरा नज़रिया तो ऐसा है कि जो इसराइल को तस्लीम ही नहीं करते, जैसे हमारा मुल्क, जैसे ईरान और बहुत सारे लोग हैं, वो रियासत तस्लीम नहीं करते इसराइल को। वाक़ई वो रियासत है नहीं है। मेरी नज़र के मुताबिक वो रियासत हो नहीं सकती कि जो जुनून पर मबनी हो, लिहाजा इसमें उन्हें कोई कामयाबी हासिल नहीं होगी। मुझे यकीन है कि इंशाअल्लाह इससे जो बर्बरियत की गई है, इस्लामी तहरीकें, उम्मत मुस्लिमा में और वहदत आएगी, और उम्मत मुस्लिमा जो दुश्मनान हैं, फिक्री, नज़रियाती, इलाकाई, हर किस्म के, उनको शिकस्त देने में इंशाअल्लाह कामयाब होगी। जी अच्छा अल्लामा साहब, ज़ाहिर है जो ये सानिया हुआ है, शहादत हुई है सुप्रीम लीडर की, और इस तरह से फ़ौजी क़यादत, इस तरह से स्कूल के बच्चे भी निशाना बने ईरान के अंदर,
ہر طرف احتجاج ہے، لوگ اپنی آواز اٹھا رہے ہیں، غم و غصے کا اظہار کر رہے ہیں اور ایرانی عوام سے یکجہتی کا بھی اظہار کر رہے ہیں. پاکستان میں بھی احتجاجی مظاہرے ہو رہے ہیں، لیکن ان احتجاج کی آڑ میں کچھ شرپسند عناصر شاید وہ ان مظاہرین میں سے جو ہے نا وہ نہ ہوں، شاید وہ اسی مقصد کے لیے اس میں شامل ہوئے ہوں، توڑ پھوڑ کرنا، سرکاری املاک کو جلانا اور حالات خراب کرنے کے ایجنڈے پہ. آپ ایک جید عالم بھی ہیں اور اہل تشیع کمیونٹی کی آزاد کشمیر میں نمائندگی بھی کرتے ہیں. کیا پیغام دیں گے ان لوگوں کو جو اس احتجاج کی آڑ میں کسی اور مقاصد کے لیے سرگرد ہیں؟ بڑی واضح سی بات ہے کہ ہم خود ایک اسلامی ملک ہیں. پاکستان خود ایک ریاست ہے جو اسلامی ریاست، جس کا آئین کا قرآن و سنت کے مطابق بننے کا وعدہ کیا گیا ہے اور اسی پہ یہ چل رہا ہے. یہ سارے احتجاج بالکل ٹھیک ہے، درست ہیں، ہمیں کرنے چاہیے. پہلی بات تو یہ ہے کہ احتجاج کو تشدد میں نہیں بدلنا چاہیے. اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ پاکستان میں کسی قسم کا کوئی نقصان املاک کو، افراد کو، وہ ہمارا نقصان ہے. جب ہم اپنا نقصان کریں گے تو پھر ہم مضبوط کیسے ہوں گے، پھر ہم طاقتور کیسے ہوں گے؟ دشمن تو چاہتا یہی ہے کہ اس جنگ کو فرقہ واریت میں بدلا جائے، تمام ملکوں میں فرقہ واریت پھیلائی جائے، مسلمانوں کے اتحاد کو توڑا جائے اور مسلمانوں کی جو وحدت ہے اس کو ضرر اور نقصان پہنچایا جائے. اور ہماری بدقسمتی یہی ہے کہ آج تک دشمن کامیاب اسی وجہ سے ہو جاتا ہے بعض جگہوں سے کہ ہمیں جب وہ گروہوں میں تقسیم کرتا ہے، کبھی ہمیں مذہبی گروہ میں تقسیم کرتا ہے، فرقہ واریت کی طرف لے جاتا ہے، اور کبھی نسلی گروہ میں تقسیم کر دیتا ہے. تو ہمارے جو لوگ مظاہرین ہیں، احتجاج کر رہے ہیں، پاکستان کی حکومت اور پاکستان کی ریاست فکری طور پر، سیاسی طور پر، اخلاقی طور پر، بین الاقوامی سطح پر ایران کی حمایت کر رہی ہے جو توانائی ہے اس کے مطابق. تو لہٰذا یہ پاکستان کی ریاست یا پاکستان کبھی یہ نہیں چاہتا کہ ایران کو نقصان پہنچے، بلکہ یہ حمایت کر رہے ہیں. تو ہمیں چاہیے کہ ہم اس ملک کے اندر ایسا کوئی کام نہ کریں، ہم پرامن احتجاج کریں، اپنی فکر اور نظریات اور طاقتوں کو اکٹھا کریں، بلکہ ہمیں چاہیے کہ ہم ایسے اقدامات کریں، ایسی کاوشیں کریں، ایسی کوششیں کریں کہ ہم ایران کی مدد کر سکیں. اب وہ مدد فکری بھی ہے، اب وہ مدد اخلاقی بھی ہے، سیاسی بھی ہے، بین الاقوامی بھی ہے. ابھی جو صورت حال ہے ایران میں اس حوالے سے اور بہت ساری مدد کی ضرورت ہوگی، اس پہ ہمیں کوشش اور کاوش کرنی چاہیے. ہمیں اپنے اصل دشمن کو پہچاننا چاہیے. اسرائیل بھی ہمارا دشمن ہے اور ہندوستان بھی ہمارا دشمن ہے. اب وہ تو یہ چاہتے ہیں کہ کسی طرح پاکستان میں بھی ایسا اقدامات کیے جائیں جس سے فرقہ واریت، مذہبی جنگیں اور نسلی جنگیں شروع ہوں، جس کا ہم شکار ہیں. ہمیں ان کو مل کر ختم کرنا ہے اور ان کا مقابلہ کرنا ہے انشاءاللہ. بہت شکریہ. میرے ساتھ موجود تھے علامہ فرید عباس نقوی صاحب جو جعفریہ سپریم کونسل آزاد کشمیر کے سربراہ ہیں. ان سے گفتگو سلسلہ جاری رہے گا اور ہم اپنے باقی پروگرامات میں بھی انشاءاللہ تعالیٰ ان سے گفتگو وقتاً فوقتاً کرتے رہیں گے. اس وقت تک کے لیے بس اتنا. اپنے میزبان سعید الرحمان صدیقی کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.